सेक्शन 2C बना, मुकेश भाई मौजा ही मौजा हो गए। आई एम हैप्पी बोल दिए प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री ये क्यों किया आपने? ये कानून ये बना दिया कि अगर जितने बिहार में आसार खदीमा के तहत मस्जिदें होंगी, जो दर्जे वक्फ हैं बिहार वक्फ बोर्ड में, वो वक्फ की जायदाद नहीं रहेंगी, आसार खदीमा उसका मालिक होगा। जो जालिम लोग टीवी चैनल पर बैठकर आदिल हसन से असदुद्दीन ओवैसी को गाली देते हैं, प्यारे जितनी गाली देना है दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तुम्हारी गाली देने से मेरी इज्जत में फर्क नहीं आता, तुम्हारी गाली देने से मेरी शोहरत में कमी नहीं आती, तुम्हारी गाली देने से मेरी रात की नींद खराब नहीं होती। हां, अगर तुमको फायदा होता है क्योंकि तुम्हारे दिलो दिमाग में एक बीमारी है नफरत की, शायद ओवैसी को गाली देने से वक्तिया तुमको फायदा होता है तो दो, मगर ये तो बताओ इस कानून में किसको फायदा पहुंच रहा है? कुछ फायदा नहीं है मुसलमानों को। और प्रधानमंत्री बोलते मुसलमान 30% गरीब है। अगर है तो तुमने क्या किया बताओ? अगर है तो बताओ तुमने। विजारत अक़लियती बहबूद, मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स, वहां पर मौलाना आजाद की फेलोशिप बंद कर दी। जो अक़लियतों के बच्चे जिसमें मुसलमान, सिख, ईसाई, बौद्ध और जैन धर्म के हैं, जो पीएचडी कर रहे हैं, उनको पैसे नहीं देगी सरकार, तो गरीबी आएगी नहीं आएगी? जो मुसलमानों के बच्चे, सबसे ज्यादा ड्रॉप आउट रेट पूरे देश में अगर आप देखेंगे किसी समुदाय का है तो मुसलमानों का है। जो चौथी जमात में, 5वीं जमात में अपना स्कूल छोड़ देते हैं, क्यों छोड़ते हैं? क्योंकि अब्दुल चाहता है पढ़ाना अपने बच्चों को, मगर अब्दुल के पास घर में खाना खिलाए या फिर बच्चों को पढ़ाए। तुमने प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप को 9वीं क्लास से कर दिया, जबकि हम पुकार रहे कि अरे चौथी, 5वीं, 6ठी जमात में करो। तो नरेंद्र मोदी ने कहा नहीं नहीं, अब्दुल नहीं पढ़ सकता चौथी, 5वीं, 6ठी जमात, वो 9वीं जमात में आया तो स्कॉलरशिप मिलेगा। अरे अगर जो चौथी, 5वीं, 6ठी, 7वीं पढ़ेगा तो 9वीं को पहुंचेगा ना। प्री में पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप हम पुकार कर कह रहे हैं कि बढ़ाओ, नंबर बढ़ाओ, नंबर बढ़ाओ, मगर बीजेपी बोलती हम 1 लाख को दे रहे। अरे जालिमो, तुम झूठ बोल रहे हो। तुम नंबर नहीं बढ़ाने की वजह से हर साल डिग्री में हमारे कम से कम 5 लाख बच्चे स्कॉलरशिप से महरूम हो जाते, और बढ़ाने के लिए सिर्फ 1000 करोड़ की जरूरत है, 1500 करोड़। मगर मोदी ने बोलेंगे अब्दुल पंक्चर बनाता है। मोदी जी, दलील देकर कह रहा हूं, झूठ नहीं बोल रहा हूं। आप मेरे दलील का जवाब नहीं दे पाओगे। अरे अब्दुल अगर गरीब है तो हुकूमतों ने हमको गरीब बना दिया। अब्दुल अगर पंक्चर की दुकान पर काम कर रहा है तो किसी हद तक अब्दुल के बाप की भी जिम्मेदारी है, क्योंकि अब्दुल के बाप ने समझा ये सामाजिक इंसाफ की बात कर रहे हैं, ये सेकुलरिज्म की बात कर रहे हैं। हमने सबका साथ दिया, कभी सामाजिक न्याय पर दिया, तो कभी यादव मुसलमान इत्तेहाद के नाम पर दिया, तो कभी हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के नाम पर दिया। जिसको हमने वोट दिया वो मोटा हो गया, वो महल में जाकर बैठ गया, और जिसने उनको वोट डाला गरीबी उसका मुकद्दर बन के रह गया। तो अब आपको सोचना है कि आप किस तरीके से फैसला लेंगे। हम आपके सामने ये बोलने आए हैं कि भाजपा भी जिम्मेदार है अगर अब्दुल जिम्मेदार गरीब है तो। और बीजेपी अपने पैम्फलेट में कहती है कि 70% वक्फ की जायदाद पर कब्जा हो गया, तो तुम कब्जा कैसे निकालोगे? मोदी ने कानून यह बनाया कि जो 12 साल से जिस जमीन का मालिक अल्लाह है, उस पर अगर वो 12 साल से कब्जे में है तो मोदी कह रहे हैं कि मालिक तो अल्लाह होगा, मगर मैं कानून बनाकर तुझे मालिक बना रहा हूं। वो 70% अगर जायदादों पर वक्फ की जमीन पर कब्जा हुआ है
تو سب لینڈ گرابر قابضین اس کے مالک بنا دیا آپ نے. بتاؤ پھر کیا ہوگا؟ یہ قانون شیعوں کو نقصان پہنچاتا ہے، سنیوں کو پہنچاتا ہے، بوریوں کو پہنچاتا ہے. یہ قانون دیوبندیوں کو نقصان پہنچاتا ہے، بریلویوں کو نقصان پہنچاتا ہے، اہل حدیث کو نقصان پہنچاتا ہے. یہ قانون مسلمانوں کو نقصان پہنچاتا ہے. اس لیے ہم آپ سے اپیل کر رہے ہیں کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے جو احتجاجی پروگرام بنایا ہے آپ اس کا ساتھ دیں. آپ نے بتی گل کی تھی، 15 منٹ کے لائٹ گل کر دی، آپ نے کیا تھا نا آپ نے. اب جب ودھان سبھا کے چناؤ آئیں گے، جب ودھان سبھا کے چناؤ آئیں گے، 20 سال آپ نے نتیش کو ووٹ دیا، 15 سال آپ نے لالو کو ووٹ دیا. کیا حاصل ہوا آپ کو بتاؤ؟ پڑھائی کے لیے بہار سے باہر جانا پڑتا، نوکری کے لیے بہار سے باہر جانا پڑتا. مجھے معاف کر دیجیے اگر میں جو اب کہنے والا ہوں، آپ کا حال ایسا ہے کہ صرف منی آرڈر پر آپ کا گھر چلتا ہے. منی آرڈر پر ہمارا گھر چلتا ہے بہار میں. یہ 20 سال اور یہ 15 سال راجنیتی کرنے والوں نے یہ حال ہمارا کر دیا ہے. تو جب چناؤ آئیں گے تو 15 منٹ کے لیے بتی گل نہیں کرنا، پورے 5 سال کے لیے بی جے پی کے، نتیش کی اور راجد کی بتی گل کرنا پڑے گا آپ کو. آپ کریں گے نا؟ کہیں جذبات میں آ کے ہاتھ تو نہیں اٹھا رہے. اگر آپ وعدہ کر رہے ہیں بتی گل کریں گے ان لوگوں کی، تو میں ڈھاکہ کی جنتا کو خوشخبری دے رہا ہوں کہ ہم نے ہمارے بھائی رانا رنجیت کو یہاں سے اپنا امیدوار بنانے کا اعلان کر رہے ہیں. تو اب یہ آپ کی ذمہ داری ہے میرے بھائی کہ آپ رانا رنجیت کو یہاں سے اپنا نیا ودھائک بنائیں گے انشاءاللہ تعالی. بہادر گنج سے توصیف عالم کو انشاءاللہ بنائیں گے اور اختر الایمان کو کامیاب کریں گے اپنی ودھان سبھا سے. اب یاد رکھیے کہ ایک اختر الایمان ودھان سبھا میں جاتے ہیں. آپ بیٹھو ابھی. ایک اختر الایمان ودھان سبھا کو جاتے ہیں، اختر الایمان کو 2 منٹ کا ٹائم اسپیکر دیتا ہے اور 2 منٹ میں اختر الایمان سب کو پریشان کر دیتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی اگر ہم متحدہ طور پر اپنے ووٹ کا استعمال کریں گے تو اختر الایمان کا بازو نہیں بلکہ بہار کے غریب اور مظلوم عوام کا بازو توصیف عالم اور ہمارا رانا بنے گا انشاءاللہ تعالی. تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، متحدہ طور پر اپنے ووٹ کا استعمال کریے. اب بہت ہو گیا. یہ ہر بار چناؤ آتا تو ان کو ایک ہی چیز نظر آتی، اویسی بی ٹیم ہے، اویسی بی ٹیم ہے، اویسی ووٹ کاٹنے کے لیے آیا ہے. ارے تم یاد رکھو، جب تک اللہ مجھے زندہ رکھے گا میں تمہاری ناک میں اور دماغ میں دم کر کے رکھوں گا انشاءاللہ تعالی. تم جتنا بولتے بول لو، مگر لالو جی آپ کے 15 سال ہم کو کیا ملا بتاؤ؟